बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटा एक मिनट आप बैठ जाए, आपके लिए बात करने के लिए हम लोग आए। मैं इसकी गवर्नमेंट भ्रांति हाई स्कूल के हवाले से उसकी तारीख के बारे में बहुत सी बातें हो चुकी हैं। मैं कोई उसकी तारीख को उसमें कोई इजाफा नहीं कर पाऊँगा अगर मैंने कोई बात इसका की तो। मैं इस वक्त हमारे पास प्रेस के दोस्त भी बैठे हैं और दोस्त भी मौजूद हैं। एक बात मैं ये करूँगा कि मुझे कल डॉक्टर साहब बता रहे थे कि स्कूल के 60 टीचर हैं, 60 टीचर हैं और यहाँ पर मौजूद सिर्फ 2 या 4 हैं। एक तो ये नोट करने वाली बात है। दूसरे सामने दोस्त बैठे हैं, यहाँ का मतलब चले डीसी साहब की तो मजबूरी है, वो पूरा डिस्ट्रिक्ट उनके पास होता है ना। यहाँ पर इनके सीओ साहब तशरीफ लाए और घर पर डीओ साहब हैं तवक्कुल साहब, वो भी आए और वो भी तशरीफ ले गए। ये इतने बड़ा आज इतनी बड़ी तकरीब है कि उस तकरीब के अंदर एक तो पूरे शहर में होना चाहिए था, क्योंकि लैया की तारीख का एक बहुत बड़ा हवाला है। यहाँ के इंतजामिया को भी होना चाहिए था, यहाँ के स्कूल कैडर के जो इंतजामिया है उनको भी होना चाहिए था, यहाँ के दानिशवरों को भी होना चाहिए था। और मफूर मराना साहब ने यकीनन सबसे कहा होगा, वैसे मैं अगर इस स्कूल का हेड मास्टर होता तो मैं आज ही एक जवाब तलब जरूर करता कि जो टीचर नहीं आए आप उन्हें ये कहें कि अगर टीचर नहीं है तो फिर और कौन है। और दूसरी बात ये है, फरीदी साहब बैठे हैं, ये बेशक मेरे नाम से लिख दें, कम से कम ये सीओ साहब और डीओ साहब के बारे में एक बात तो कर देना कि आपको कम से कम इन इदारों के अंदर आना चाहिए। और फिर आप ये देखें कि इस स्कूल के अंदर परमानेंट प्रिंसिपल दे ही नहीं, एक मजाक बनाया हुआ है, एक 2 महीने के लिए आता है, 3 महीने के लिए आता है और फिर इसकी खस्ता हाली आप देखेंगे। और इदारों में जो फाइलिंग भी हो जाती है और उसकी फांसी भी हो जाती है, इस इदारे का कुछ नहीं होता। तो ये सारी बातें। और इस स्कूल के जो बानी हैं उनके बारे में एक बात रह गई है, मार साहब बात नहीं कर सके, शमशाद साहब भी नहीं कर सके और हमारे यासिन साहब भी नहीं कर सके। वो ये है कि ये जो यहाँ से लोग गए झींगा है, ये पानीपत में सेटल किया, उन्होंने वहाँ पर एक ट्रस्ट बनाया है और उस ट्रस्ट का नाम लैया ट्रस्ट है। वहाँ पर उनके मैंने प्रॉस्पेक्टस पढ़ी, एक बार वो लंदन में वो लोग रहते थे कि उनके हवाले से दोस्त लाया, तो उस प्रॉस्पेक्टस के अंदर उन्होंने जो पहली लाइन तो उन्होंने कहा कि ये ट्रस्ट जो है ना, इसका जो पहला क्याम है वो लैया पंजाब पाकिस्तान में। वहाँ पर सिर्फ ये नहीं कि उन्होंने स्कूल बनाए, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटियाँ, हत्ता के बाजार और मार्केटें जो है वो भी लैया के हवाले से। लेकिन हम लैया वाले, हमारे पास अगर ये 30-40 ये मासूम बच्चे ना बैठे होते तो हम 4-5 लोग बैठे होते। ये हमारे तहजीबी अलमिया की तरफ निशानदेही करता है। और बात जहाँ फिर आप ये देखें तो नासिर गाजी ने कहा था कि जिन्हें जिंदगी का शौक था उन्हें बेज़नी ने बिछा दिया, जो गिरावत सीने खाक पर कोई बन के बैठे मौत पर। कि जहाँ पर तो मौत पर वो लोग बने हैं कि जिनका इल्म अदब के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, जिनका तहजीब के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, इसलिए हम बड़े तहजीबी बुरहान का शिकार हैं। तो बात यह है कि मैं गफूर साहब से ये कहूँगा कि एक तो आपको इससे कोई डरने की जरूरत नहीं है कि लोग कहें क्या कहेंगे। ये हमारे दोस्त हैं, ये अपने बच्चों को बताया कि 100 साल भी आज जो इंदर खान का नाम है वो जिंदा है, उसको खिराज तहसीन पेश करने के लिए आप बैठे हैं। यहाँ पर ताजर जिंदा नहीं रहते, बैरोक्रेट जिंदा नहीं रहते, खिदमत खल्क करने वाले लोग जिंदा रहते हैं, तस्लीम करने वाले लोग जिंदा रहते हैं और यहाँ पर जो कंट्रीब्यूट करते हुए जिंदा रहते हैं। ये अपने बच्चों को बताया आपने। और दूसरी बात है कि मैं एक और मुतासिब करूँगा, यासीन साहब यहाँ बैठे होंगे, कि एक पूरा हफ्ता रखें, प्लीज पूरा एक हफ्ता रखें, उसके
میں اس کے لیے حاضر ہوں. اس کا جو آخری دن میں جتنی انٹرٹینمنٹ ہے جو ہو سکتی ہے وہ میں خود اپنے پاکٹ سے دوں. دوسرا یہ ہے کہ آپ اس کی لائبریری ہے خریدیں. جب 1978 میں میں یہاں سے پاس ہوا، ماسٹر سال 2 سال پہلے مجھ سے پاس ہوئی، تو وہاں اس وقت اس کی ایک بہت اچھی بڑی ڈیولپمنٹ اس کی ڈسپینسری تھی. یہاں پر ایک وہ ڈسپینسری تھی، رضا شاہ صاحب اس کو چلایا کرتے تھے. اس کا کتب خانہ تھا بہت اچھا، جس کو آپ نے لاگ لگا دیا. پلیز وہ آپ کریں، وہ اس کتب خانے کے لیے کہ میں کم از کم 100 کتاب میں دوں گا اپنی طرف سے. اس کتب خانے کو آپ شروع کریں اور اس کے اندر امیر سبرال صاحب جو انہوں نے ڈونیٹ کیا تھا ان کی تصاویر بھی لگائیں اور خیال صاحب بھی بڑے بڑے تصاویر لگائیں اور وہ لوگ یہاں سے پڑھ کر گئے. کچھ عرصہ پہلے اس کی دوارے فضیلت تھا، مگر عبداللہ کا نام لکھا ہوا تھا، آج وہ نام نہیں لکھا. اور ڈاکٹر مار عبداللہ وہ ہیں کہ بیٹا آپ لوگوں سے بات کر رہا ہوں، آپ سمجھ لیں آپ بچے کہ ڈاکٹر مار عبداللہ وہ ہیں جو بین الاقوامی شہرت کے مالک ہیں، جنہوں نے اردو زبان کے لیے جو تصور دیا ہے وہ میرے خیال میں وہ تصور وہ ہے کہ جس کو آج تک کوئی جھٹلا نہیں سکا. اور یہ انہوں نے کہا کہ لفظ اردو یہ سریکی کلام ہے. اور یہ آپ دیکھیں یہ لفظ جو ہے ان کے استاد نے دیا جب وہ 6 7ویں پڑھتے تھے، یعنی اس سے پڑھانے والے اساتذہ اس طرح کرتے تھے. وہاں بات ہوتی تھی، ایکسپیریمنٹ ہوتے تھے، اس وقت ڈیبیٹس ہوتی تھی. اور وہ ایک تو میں دیکھو کہ میں نے اس بچے کو، میرا بیٹا ہے قرار میں اس کو تسلی دی کہ یہ بڑا ٹینس تھا. کوشش کریں ایسا کہ جب بھی کسی کو ایجوکیشنل فنکشن ہو، جب بھی علم و ادب کا فنکشن ہو، تو آپ انتظامیہ میں سیاسی لوگوں کو تکلیف نہ دیا کریں. وہ بزی ہے یار، ان کے پاس ہم فقیروں کی ٹائم نہیں ہے. اور خاص طور پر جو سکول کی انتظامیہ ہے آپ کی بیٹھی ہوئی ادھر، جو آپ کا ڈی او ہے، آپ کا سی او ہے، اس کے اوپر فرید صاحب نے لکھے آپ اس دن سو کی لیتے ہیں پڑھیں، ان کی بے حسی پر لکھے آپ، ان کو بیٹھنا چاہیے لکھا. ایک بندہ آئے وہ اسی کے ساتھ جا رہا ہے، یار یہ کیا طریقہ ہے؟ کم از کم یار بیٹھو، تھوڑا سا حوصلہ دو. اور وہ اساتذہ جو آج نہیں آئے یقیناً آپ ان کو کہا ہوگا، آپ ان کی جواب تک ضرور کریں. کیونکہ اگر اساتذہ کی باتوں کو نہیں کریں گے تو یہ پھر میرے خیال میں یہ موت یہ اور کیا ہے. تو یہ اپنا بہت پریشان تھا. میں نے بھی 3 4 دن پہلے فنکشن کیا تو بڑا اس پر یہ خالد صاحب تھے، میاں صاحب تھے، یہ شمشاد صاحب. تو بات یہ ہوتی ہے کہ جو منتظم ہوتا ہے اس کے اوپر بنی ہوئی ہوتی ہے، وہ بیچارہ کیا کرے، کبھی کسی کا انتظار کر رہا ہے، کبھی کسی کا انتظار کر رہا ہے. ٹھیک ہے، تو ایک تو بات یہ ہے کہ یہ اس کو آپ شاباش دیتے ہیں. دوسرا فیاض قاری صاحب وہ ہمارے اساتذہ ہیں ہمارے لیے کا، وہ ہمارے یاد رکھتے ہیں. اور پرم ویر ٹھیکرا صاحب، ان کا ہم اعتراف کرتے ہیں، ان کے جو بانیان ہیں ان کا اعتراف کرتے ہیں. اور جو لوگ یہاں سے پڑھ کر گئے ہیں ان کو بھی ہم سلام پیش کر رہے ہیں کہ وہ اس کے بنیادی طور پر سفیر کو اس سکول کے وہ ہے. تو آپ اس سکول سے میں ریکویسٹ کروں گا آپ دوستوں سے کہ آپ پلیز اس کی 1 ہفتہ تقاریب رکھیں. ہمارے لیے جو بات ہوگی ہم حاضر ہیں. آپ ہمیں فون کریں گے، ہم آئیں گے بھی صحیح. ہم جو اس کے لیے ہم اس میں کنٹریبیوٹ کر سکیں گے، جو ہماری وسعت ہے ہم ضرور کنٹریبیوٹ کریں گے. اور آج کی جو اس تقریب کا میں نے اسی طرح کبھی کار میں کہا ہے، انجم بھائی نے تو بعد میں بات کی ہے، میں نے پہلے کہا ہے کہ اس کا نام برادری ہائی اسکول بحال کیا جائے. کچھ بھی نہیں ہوتا مولوی یا فلاں بتا. اب اگر ہر ایک سے کرتے رہے تو پھر ہم اپنی پوری تاریخ ہی ختم کر دیں، پوری تہذیب ہی ختم کر دیں. ایسا بات نہیں ہے. میں رہا 11 سال میں پرنسپل رہا، میں 11 سال ہی فکس کرتا رہا ہوں. کرتے رہیں. آخر آپ اپنا کام کریں، آپ کام کرتے رہیں، کچھ بھی نہیں ہوتا، تاریخ اس کا فیصلہ کریں. تو میں آپ سب لوگوں کو شکر گزار ہوں.